बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पाक हर्बल स्पोर्ट चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हकीम शौकत अली नजफ़, आपका दोस्त। जी, आज बात करेंगे सौंफ और दूध। जब ये दोनों आपस में मिल जाएं तो इनकी एक क़ुव्वत बन जाती है, इनका एक बहुत बड़ी फ़ायदे वाली चीज़ बन जाती है। आम रूटीन में देखा जाए तो मुआशरे में तो बहुत सारी ऐसी ग़िज़ाएँ हैं जो कि इंसानी बॉडी, इंसानी जिस्म के लिए इतनी फ़ायदा मंद साबित नहीं होती। तो चंद एक चीज़ें ऐसी मौजूद हैं जिनसे हम बहुत बड़ा फ़ायदा ले सकते हैं, और जो ख़ास तौर पर जो गरीब गुरबा हैं या कम आमदनी वाले लोग हैं, उनके लिए तो ये कमाल की और फ़ायदा मंद चीज़ है। ये इसे सुपर फूड भी कह सकते हैं, कहा जा सकता है, क्योंकि ये एक ऐसी कमाल की चीज़ है। ये सर से लेकर पाँव तक बहुत सारे अज़ा ऐसे होते हैं जिनको ये तक़वियत और उनके लिए ग़िज़ा फ़राहम करती है। हमारे माशरे में बहुत सारे ऐसे तलबा आपने देखे होंगे कि जिनका हाफ़ज़ा कमज़ोर हो जाता है, दिमागी कमज़ोरी की वजह से वो आगे नहीं बढ़ सकते। तो उनके लिए ये दूध जो होता है, इसका इस्तेमाल इतना फ़ायदेमंद होता है कि अगर चंद एक हफ़्ते अगर वो लोग इस्तेमाल करें तो उनके दिमागी जो हाफ़ज़ा की जिनकी वजह से कमज़ोरी हो रही होती है वो मुकम्मल हो जाती है। तो आम हमारे उन्हें ताकत मिलती है, उन्हें ग़िज़ाइयत मिलती है, जिससे वो उनका जो हाफ़ज़ा होता है वो जो कमज़ोर होता है वो तेज़ हो जाता है। तो इसी लिहाज से अगर 1 चम्मच या आधा चम्मच दूध में, 1 गिलास दूध में अगर सौंफ वगैरह डालकर उसे उबाल कर छान लिया जाए, तो वो सुबह शाम अगर दोनों टाइम ये दूध पिए तो इससे उसकी जो हाफ़ज़े की कमज़ोरी होती है वो बहुत जल्द ठीक हो जाती। इसी तरह हम देखते हैं बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो शाम को काम करने के बाद थकावट का एहसास करते हैं, जो कहते हैं कि हमारे असाब जो हैं वो कमज़ोर हो गए हैं, थकन आ गई। उनकी वजह भी यही बनती है कि जब उन्हें ग़िज़ा मुकम्मल नहीं मिलती, तमाम दिन में जो उनके असाब होते हैं कमज़ोर हो जाते हैं, थकन महसूस होती है। तो उन लोगों के लिए भी ये दूध इतना फ़ायदेमंद होता है कि क्या कहने। अगर 40 दिन तक मुसलसल अगर वो बंदा या औरत इस्तेमाल करती है तो इससे ये अफ़ादियत बढ़ती है कि उनके लिए काफ़ी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि उनके लिए फ़ायदा मंद हो जाती हैं। इसी तरह आपने बहुत सारे लोग देखे होंगे जिनके पट्ठों का मसला होता है, जिनके बाजुओं में दर्द रहता है, वो लोग भी इससे, जिनके पट्ठों में काफ़ी शदीद दर्द रहता है, वो लोग भी अगर ये दूध इस्तेमाल करें तो इससे बहुत सारा फ़ायदा उन्हें पहुंचता है। तकरीबन 10 से 12 दिन अगर वो मुसलसल इस्तेमाल करेंगे तो उनके जो वजूद में या उनके जिस्म में वो कमज़ोरी और तवानाई नहीं हासिल कर सकता, वो इंशाअल्लाह ताला इससे लाज़मन करेगा। तो आपने देखा होगा कि अक्सर बच्चे जो होते हैं जिन्हें दूध पीने के बाद, जिनकी उम्र तकरीबन 9 माह या 8 माह या 6 माह होती है, उनका पेट फूल जाता है। तो वो अक्सर माएँ जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं। तो उनके लिए भी ये बेइंतहा फ़ायदेमंद है, बहुत कमाल की चीज़ है। अगर वो लोग 1 चुटकी या 2 चुटकी दूध उबाल कर उसमें डाल दें और डालने के बाद उसे पुन छान कर उस बच्चे को पिलाएं, तो इससे फ़ायदा ये होता है कि जो उनके पेट में गैस बन रही होती है, तेज़ाबियत हो रही होती है, उनके लिए तो इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़ होगी। इसी तरह हम देखते हैं जो बड़े लोग होते हैं जिनको अक्सर खाना खाने के बाद तेज़ाबियत का एहसास होता है और बहुत तेज़ाबियत बढ़ जाती है, उन लोगों के लिए भी ये कमाल की चीज़ है। जिस तरह जो हुक्मा हज़रात हैं वो अपनी मेडिसिन, अद्वियात या कोई भी चीज़ देते हैं मैदे की अच्छी इस्लाह के लिए, अच्छा उसे काम करने के लिए, तो उन लोगों को तो ये साथ में दूध का इस्तेमाल ज़रूर कराना चाहिए। तो इससे ये फ़ायदा होता है कि जो तेज़ाबियत या गैस बनती है या कब्ज़ का मसला होता है वो भी इससे ठीक हो जाता है। तो यहाँ पर यही बात करेंगे कि जिनके जिगर में वर्म हो जाता है
ان کے لیے تو یہ بہت مسئلہ بن جاتا ہے کہ ان کے پیٹ میں گیس بننے لگتی ہے اور جو کہ جگر کی اصل کارکردگی ہوتی ہے وہ رک جاتی ہے، اور اس سے بہت سارا مسئلہ بن جاتا ہے کہ عام روٹین پر جس کو غذا ہضم نہیں ہوتی، گیس بنتی ہے، تذابیت ہوتی ہے اور قبض ہو جاتی ہے، ان لوگوں کے لیے تو یہ انتہائی، جیسے کہتے ہیں نا کہ پنجابی میں سونے تے سہاگا، وہی چیز جو ہوتی ہے وہ بنتی ہے۔ تو پیارے دوستو، بات کرنے کا مقصد ہے کہ یہ جو آپ کے سونف ہیں، یہ سونف طبیب حضرات کے لیے اور طبیبہ کے لیے اتنے فائدہ مند ہیں کہ کیا کہنے۔ بس آج آپ نے اس پر ہلکی سی توجہ دینی ہے، کیونکہ مجھے ایک عرصہ دراز پہلے سے ایک میرا تجربہ ہوا تھا۔ تو ہمارے یہاں ایک عزیز ہیں، ان کی جو بیگم تھی، انہیں مہر کا جسے بخار کہتے ہیں یا بگڑا ہوا بخار کہتے ہیں، وہ بخار ہو گیا، لیکن وہ میرے سے تقریباً کافی دور رہتے ہیں۔ انہوں نے بہت سارے علاج کروائے لیکن وہ کہیں سے ٹھیک نہ ہو۔ انہوں نے ہاسپٹل داخل کروا دیا، لیکن وہ ہاسپٹل میں بھی تقریباً کافی عرصہ رہنے کے باوجود ان کا بخار جو ہو وہ ٹھیک نہ ہوا۔ تو وہ اسی طرح وہ ان کے حجرہ شاہ مکی والے پیر صاحب ہیں، بابا جن کا نام بادشاہ ہے، ان کے پاس گئے تو انہوں نے بتایا کہ آپ نے یہ جو دوائی ہے یہ سے دینی ہے، اور ساتھ میں آپ نے سونف اور دودھ دونوں کا ایک کاڑھا بنا کر یا اسے پکا کر آپس میں ملا کر تو آپ نے چھان کر یہ سے صبح شام دو ٹائم دینا اور ساتھ میں یہ دوائی دینی ہے۔ تو وہ جیسے ہی انہوں نے استعمال کیا، اسی روز بخار جو تھا وہ اتر گیا۔ تو میرے دل میں بہت عجیب سی ہلچل تھی کہ یار یہ کیا چیز انہوں نے دی کہ وہ اتنے ڈاکٹروں کے پاس گئے، اتنے حکماں کے پاس گئے، وہ کہاں گئے لیکن بخار نہ اترا، لیکن وہ ان کے پاس گئے۔ تو جب میں نے یہ چیز کی جدوجہد کی تو کوشش کی، تو جب میں پہنچا ان کے پاس، جو میرے بھائی کے پیر تھے، انہوں نے بتایا کہ جی میں نے تو جو کہ عام روٹین میں ہمارے ملک میں ملتا ہے، جس طرح کے بلیکسو ڈی کہتے ہیں یا گلیکسو ڈی کہتے ہیں، اور ساتھ میں جسے انگوروں کی کھنڈ کہتے ہیں، وہ اور 12 سنگا دونوں مکس کر لیا، یعنی ایک سٹانک جو تھی وہ انگوروں کی کھنڈ تھی، اور اسی طرح اس میں ساتھ میں تقریباً 1 تولہ جو 12 سنگا تھا کشتہ کی، اور وہ ڈال کے انہیں چٹکی صبح شام دیا، اور ساتھ میں انہوں نے یہ سونف اور جو دودھ تھا یہ دیا۔ تو اس سے جو کہ اس کو بہت زیادہ بخار تھا وہ چند سیکنڈ میں سمجھ لیں یا چند منٹ میں سمجھ لیں، چند گھنٹوں میں وہ اتر گیا۔ تو یہ دوستوں، بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پر آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ سونف کی افادیت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اسی لیے ہم بتاتے ہیں کہ آنکھوں کے لیے بہت کمال کی چیز ہے، اسی طرح یہ دماغ کے لیے بہت کمال کی چیز ہے۔ تو دوستوں سے گزارش ہے کہ اس پر اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس حوالے سے اور اس طب کے شعبے کو مزید نکھارنے کے لیے اپنی جد و جہد کا خیال اور رائے اظہار ضرور کرنا چاہیے۔ امید ہے کہ دوستوں کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی، اور دوست احباب اس پر اپنے کچھ نہ کچھ رائے لکھتے رہیں گے اور کچھ نہ کچھ اپنی رائے پیش ضرور کریں گے، جس سے آنے والے بہت سارے ایسے جو ہوتے ہیں سیکھنے اور سکھانے والے، دونوں کو فائدہ پہنچتا ہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور دوستوں تک یہ ضرور پہنچائیں تاکہ سبھی کو اس کا فائدہ پہنچے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔